बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन टाइम के साथ मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। आज का दिन बहुत अहम और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो आज का दिन उनके लिए ईद का दिन इसलिए है कि आज दो बहुत अहम फैसले, जिसमें एक शहबाज शरीफ साहब जो कि साबिक वज़ीर आला हैं और पार्टी के सबसे सीनियर रहनुमा हैं, जो कायद भी अगर हम कहें या फिर उनको सदर भी कहें, जिनके गिर्द इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून घूम रही है, जो इस वक्त अगर देखा जाए तो नैब के केसेस के अंदर नरगे में फंसे हुए हैं, उनको बाहर जाने की परमिशन मिल गई, यानी कि ECL से उनका नाम निकाल दिया गया। और उससे बढ़ के जो कायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब, उनको सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 3 रुकनी बेंच ने बेल ग्रांट की है 6 हफ्तों के लिए, और उनको 6 हफ्तों के बाद कोर्ट के सामने सरेंडर होने का भी कहा गया है। और ये मशरूत है उनकी सेहत के टेस्ट रिपोर्ट्स के साथ और उनके बिहेवियर के साथ भी। इसको इन अदर वर्ड्स अगर हम पैरोल कह सकते हैं तो वो भी कहना जायज़ होगा, लेकिन ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से है, क्योंकि सेहत की बुनियाद के ऊपर जो मामला चल रहे थे उसमें उन्होंने एक अपील की थी और उस पर वो फैसला आज आ गया। उसके अलावा भी उनकी एक अपील मौजूद है जो कि नज़रसानी की अपील है, ख़ासतौर पर उनके ऊपर जो सज़ा जो उनको मिली थी एवन फील्ड और दूसरे मुकदमात के हवाले से जो बात की जा रही है, तो इन तमाम चीज़ों के हवाले से अगर बात की जाए। लेकिन क्यों अवाम मफूजों पर जा चुकी है? अवाम समझती है कि कोई डील हो गई है, कोई एक रास्ता बना के दिया जा रहा है मियाँ साहब को और मरियम साहिबा को। साहबजादे तो उनके पहले ही ऑब्सकेंडर डिक्लेयर हो चुके हैं और वो तो पाकिस्तान आ नहीं रहे। उसके अलावा अगर देखा जाए तो जो साबिक वज़ीर ख़जाना थे वो पाकिस्तान नहीं आ रहे, उनके बारे में भी सवाल किया जाता है कि क्यों नहीं आ रहे और कब लाया जाएगा उनको। लेकिन जो फ़िलहाल सूरत हाल नज़र आ रही है तो अवाम इन मफरूज़ों पर आ रही है कि शायद कोई डील हो गई है और कुछ गिव एंड टेक के बाद इनको जाने दिया जाएगा। इसी हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करने के लिए हमने दावत दी है MNA है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अली गौहर बलोच साहब, और आपको हम खुश आमदीद कहते हैं। गौहर साहब, एक बहुत बड़ी खबर आप लोगों के लिए, बल्कि दो खबरें बड़ी आप लोगों के लिए आज का दिन, बल्कि ईद का दिन तस्वीर किया जाएगा जिस तरह आज खुशियाँ मनाई जा रही हैं वो मैं देख रहा हूँ। कैसे देख रहे हैं इस फैसले को? ये वही अदालतें हैं जिनके फैसलों को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया मरियम साहिबा ने भी, आपकी क्यादत ने भी, आपके रहनुमाओं ने भी, आज उन्हीं के फैसलों पे मिठाइयाँ बांटी जाती हैं। ये मिठाई बांटने का सिलसिला तो हमने GIT बनते वक्त भी देखा था कि मिठाइयाँ बांटी गई थी, फिर उसी GIT को बहुत मुतनाज़ा बनाया गया था, आज इसी कोर्ट के फैसले को बड़ा खुशाइन कहा जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जैसा कि आपने पहले जिक्र किया है कि यकीनी तौर पर आज ना सिर्फ हमारे लिए, हमारी पार्टी के लिए, बल्कि मैं समझता हूँ कि वो पाकिस्तान की हर दिल अजीज शख्सियत है, और हमारे ना सिर्फ वो मुस्लिम लीग नून के कायद हैं बल्कि मैं उनको पाकिस्तानी कौम का कायद भी, दौरे हाज़र का कायद ही समझता हूँ। और मियां नवाज शरीफ साहब की इस मुल्क के लिए खिदमात, इस मुल्क के लिए उनकी कुर्बानियाँ, वो किसी से भी ढकी छुपी हुई नहीं है, और पूरी जो उनकी ज़िंदगी है, सियासी ज़िंदगी है, वो तसलसल है उन कुर्बानियों का, उस मेहनत का, जिसके समरात जो हैं वो इस कौम को मिले भी। और इंशाअल्लाह ताला हमारी तो दुआ है कि आइंदा भी ये मुल्क अजीज़ जो है वो तरक्की करे। जहाँ तक आपने सवाल किया है कि ये मिठाइयों का और ये जो सिलसिला है, देखें बात ये है कि यही वो कोर्ट है जिससे सज़ा हुई तो बुरी हुई, GIT बनी तो बुरी हुई, GIT बनते वक्त मिठाइयाँ बैठी तो आज भी मिठाइयाँ बट रही हैं, खुशी मनाई जा रही है, तो ये वही कोर्ट है जिसके फैसलों को मुतनाज़ा बनाया जा रहा है, जिनके फैसलों के ऊपर कड़ी तनकीद की जा रही है, बल्कि यहाँ तक कह दिया जाता है कि जी कोई और हैं जो कि फैसले करते हैं, डोरियाँ कहीं और से हिलती हैं। हमारा अलमिया यही है कि हम पाकिस्तान के जो सियासी उम्र है और वैसे भी पाकिस्तान की जितनी उम्र है, इसमें काफ़ी जमहूरियत के लिए मुख्तलिफ़ कायदीन ने कुर्बानियाँ दी, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने ही बनाया था, और पाकिस्तान की अब बका की जो जंग है वो भी मियां नवाज शरीफ की देर क़्यादत मुस्लिम लीग नून ही जो है वो लड़ रही है। ये एक हकीकत है जिसको हम सब तस्लीम करते हैं कि पाकिस्तान में आज तक जिसने भी
جمہوریت کی بات کی, جمہوریت کے تسلسل کے لیے کام کیا. بہت ساری مسلم لیگ بن چکی ہیں, آپ تو سارے کہتے ہیں کہ ہماری وہ مسلم لیگ ہے جو کہ میں آپ کو ان قربانیوں کا ذکر کر رہا ہوں, میں آپ کو ان اس جد و جہد کا ذکر کر رہا ہوں کہ جس سے ہماری پارٹی اور ہماری پارٹی کے قائد گزرے ہیں یا وہ پارٹیاں گزری ہیں جنہوں نے میرا وہی سوال دوبارہ کہ وہی عدالتیں ہیں جن کو تنقید کا نشانہ بنا گیا, جب سزائیں ہوئی فیصلے آئے, وہی عدالتیں ہیں جنہوں نے جی آئی ٹی بنائی تھی اور وہی عدالتیں جن سے آپ کو ریلیف مل رہا ہے, تو آج یہ فیصلے صحیح ہیں؟ یہ حقیقت ہے, یہ ایک حقیقت ہے کہ دیکھیں اس آپ کے سوال جو ہے اس کے دو جوابات ہیں, دو رخ ہیں. جہاں تک عدالتی فیصلوں کا تعلق ہے تو ہماری پارٹی نے پہلے بھی اور آج بھی ان فیصلوں کو تسلیم بھی کیا اور ان فیصلوں پر عمل درآمد بھی کیا. جب میاں نواز شریف صاحب جب انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کو اس کا حق نہیں مل رہا یا اس کے ساتھ انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے یا جو اس کے تحفظات ہیں ان کو دور نہیں کیا جا رہا, تو تنقید جمہوری انداز میں, تنقید بھی جمہوریت کا حسن ہے. صحیح فیصلوں پر بھی تنقید ہوتی ہے, غلط فیصلوں پر بھی تنقید ہوتی ہے. جو آپ کے حق میں فیصلہ آ گیا وہ صحیح ہے, جو آپ کے خلاف آیا ایسی بات نہیں ہے, وہ صحیح نہیں. اگر جب میاں نواز شریف صاحب باہر تھے, انگلینڈ میں تھے, جب ان کی اہلیہ زندگی اور موت کی کشمکش میں تھیں, عدالتی فیصلے کو تسلیم کرتے ہوئے وہ اپنی بیٹی کے ساتھ پاکستان میں آئے, گرفتاری پیش کی, اور آپ کو یاد ہے کہ کتنا عرصہ اس وقت بھی انہوں نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارا. آج جب کہ دوبارہ ان کو ایک کیس میں سزا ہوئی تو وہ دوبارہ بھی جو ہے وہ انہوں نے گرفتاری پیش کی اور آج الحمدللہ جو ان کی بیل ہو گئی مریم نواز صاحبہ. لیکن اس کے بعد اگر ہم چاہتے تو دوسرا راستہ بھی اختیار کر سکتے تھے, اگر ہم چاہتے تو ہم ایجیٹیشن کا راستہ اختیار کر لیتے اس وقت, اگر ہم چاہتے تو میاں صاحب انگلینڈ گئے ہوئے تھے, انگلینڈ گئے ہوئے تھے, ایجیٹیشن تو ہوئی تھی, واپس نہ آتے. ایجیٹیشن اس طرح سے نہیں ہوا, فیصلوں کے اوپر پارٹی نے اپنے تحفظات سے ضرور آگاہ کیا. آپ کو پتہ ہے کوئی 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 کنٹینر پر چڑھ کر, کوئی توڑ پھوڑ, کوئی وہ بجلی کے بل نہیں جلائے, کوئی سول نافرمانی کی تحریک نہیں چلائی, کوئی اس قسم کی موومنٹ نہیں ہوئی. اب دیکھیں وسٹ کم وسٹ ایک پارٹی کو اگر نشانہ بنا کر, میں آپ صرف عدالتی فیصلوں کا نہیں, یہ ہمارے ملک میں ایک الگ میکانزم ہے جس کے تحت سیاسی پارٹیوں اور سیاسی قائدین اور عوام کے لیڈروں کو کارنر کیا جاتا ہے. تاریخ میں جائیں تو پاکستان کی تاریخ میں جب دھرنے, لانگ مارچ اور آپ کا ایجیٹیشن کی بات کی جاتی ہے تو پنجاب کی تاریخ ہمیں یاد ہے کہ جب لانگ مارچ شروع کی گئی تھی, جوڈیشری کے حوالے سے بات کی جائے, سلمان تاثیر صاحب کو جس طرح تنقید کا نشانہ بنایا گیا جب وہ گورنر تھے, میاں صاحب شہباز شریف صاحب نے کھڑے ہو کے کیا کیا الفاظ بولے تھے, زرداری صاحب کو یہاں تک کہا تھا کہ تم نے میری پیٹھ پہ چھرا گھونپا, کس نے پولیس والوں کو علم بغاوت بلند کرنے کے لیے آواز دی, نوجوانوں کو کہا کہ نکل آؤ, توڑ دو ناکے, سب کچھ آن ریکارڈ موجود ہے. پاکستان کی تاریخ میں ہی یہ کچھ ہوتا رہا. بی بی صاحبہ نے بھی جس طرح لانگ مارچ کی تھی, تو آج یہ نئی بات نہیں تھی کہ اگر ایجوکیشن کی یا پی ٹی آئی نے کی یا دھرنا دیا گیا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم جب عدالتوں کو, عدلیہ کو بات کرتے ہیں, ایک طرف ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر کی بات کی جاتی ہے آج, اب وہ تاریخ بھی سر پہ آنے والی ہے, ایک مرتبہ پھر ہم دیکھیں گے جو ٹرین مارچ شروع ہو چکی ہے پیپلز پارٹی کی, ایک طرف ہم پی ایم ایل این کو دیکھ رہے ہیں کہ ان کو سزا ہو رہی ہے کرپشن کے اندر, جس کے وہ ثبوت نہیں دے سکے ان پیسوں کے کہ جس سے انہوں نے انگلینڈ میں پراپرٹیز خریدی. چلے بلفرز مان لیتے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ناانصافی ہوئی, تو آج جو ریلیف ملا تو کیا یہ بھی کسی ادارے کے کہنے پہ دیا جا رہا ہے کہ جیسے پہلے فیصلوں کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا کہ یہ اداروں کی تاریں کہیں اور سے ہلتی ہیں, فیصلے کوئی اور کروا رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے وہی ادارہ آج فیصلہ کروا رہا ہے کہ جن کو جانے دیا جائے یا باہر نکال دیا جائے. اگر ہم نے ڈیل کرنی ہوتی تو ہم اس وقت کرتے جب محترمہ کلثوم نواز صاحبہ بیمار تھیں اور بستر مرگ پر تھیں اور میاں صاحب چھوڑ کر آئے, اگر ہم نے ڈیل کرنی ہوتی تو اس وقت کرتے جب ہم پہلے کیس میں. جی اس ڈیل کے حوالے سے میں نے بات کری, میں بریک لیتا ہوں, اس سوال کو میں بریک کے بعد دوبارہ لے کے چلوں گا, اسی بات سے ہم بات کو شروع کریں گے, ہم لیتے ہیں بریک, اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں.
वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर विजन टाइम्स में आपको खुश आमदीद कहते हैं। गौर साहब, डील माजी में भी हुई, इनकार करते रहे। मकरन जब पाकिस्तान आए, आपको याद है उनके वज़ीर ख़ारजा जो थे, या उन्होंने आके जिस तरह पाकिस्तान में रहमान मलिक साहब ने वो पेपर दिखाया था, 10 साल की मुशरफ साहब से डील करके गए थे। पहले तो आप लोग मान नहीं रहे थे, ना कायद आपके मान रहे थे, बाद में मानना पड़ा उनको कि जी हाँ हम डील करके गए थे। तो डील कब नहीं हुई है, मुझे बताएं। देखें, डील वो होती है जो वो पहले हुई थी सऊदी जाने के लिए, नहीं, जिसके जरिए आप जिस ओहदे के अहल ना हो और वो डील करके आप वो ओहदा हासिल करें और उस मनसब पर बैठें जिसके आप काबिल ना हो। पाकिस्तान देखें, जब आप किसी जब चाहे वो डील नहीं के साथ आप मियां नवाज शरीफ साहब को मजबूर किया गया, मियां नवाज शरीफ साहब को मजबूर किया गया जिलावतनी पर, और जब उनको जेलों में डाल दिया गया, उनके खानदान के कारोबार बंद कर दिए गए, मियां साहब ने कहा कि ठीक है जितनी देर तक इस बंदे का तसल्लुत इधर पर इस पाकिस्तान पर कायम है मैं उस वक्त तक पाकिस्तान में नहीं रहूंगा। मियां साहब ने अगर डील करनी होती तो वो मुशर्रफ के साथ करके दोबारा बहुत जल्दी बरसर इक्तदार आ जाते। देखे, मुझे एक बात बताएं, अगर आज इधर मैं और आप बैठे हैं, आया हम किसी बंदे को इधर अगवा कर लें और बिठा दें और उसको छोड़े नहीं, और वो बंदा कहे कि ठीक है भाई मैं आपके आपके खिलाफ FIR चाक नहीं करवाता, आप मुझे घर जाने दें, तो उसका मतलब ये नहीं कि उसने 12 अक्टूबर 1999 को जिसको आप कहते हैं कि ये एक अगवा का केस था, यानी कि आप कहते हैं कू जो था, मार्शल लॉ लगा, शब खून मारा गया, उसको अदालत उज़्मा इम्यूनिटी देती है 3 साल के लिए। उस वक्त के चीफ जस्टिस जिसके लिए आप लोगों ने सड़कों पे मार्च किया, जिनकी बहाली की आप लोगों ने बाकायदा तौर पर मैं कहता हूँ एजिटेशन की, आप समझते हैं कि फिर वो जो कुछ हुआ था वो इलीगल था, या वो चीफ जस्टिस इलीगल थे, या वो कोर्ट इलीगल थी जिसने इम्यूनिटी दी, फिर जिसको आज आप कहते हैं कि वो हवा क्या जुमरे में आती है चीज़। देखें, बात यह है कि किसी भी शख्सियात जो होती हैं ना, जब भी वो किसी ओहदे पर बैठी होती हैं तो वो मैटर करती हैं, देखे इंसान वेरी करता है, इंसान चाहे चीफ जस्टिस के ओहदे पर बैठा हो, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, प्राइम मिनिस्टर हो, उससे गलतियां भी हो सकती हैं, गलती को इंसान फरिश्ता नहीं है कि उससे नहीं हो सकती, लेकिन जमहूरियत यह है कि जमहूरी तसलसल को बगैर किसी रुकावट के साथ चलने दिया जाए। ये वही मियां नवाज शरीफ साहब हैं जिन्होंने अदलिया के लिए मार्च किया और अदलिया को बहाल, अदलिया की बात कर रहा हूं कि जिस अदलिया ने उसी अदलिया को बहाल करवाया, आज उसी अदलिया के जिन फैसलों पर हमारे बेशुमार तहफ़ुज़ात हैं, लेकिन हमने उनके फैसलों को तस्लीम किया। हम मियां साहब इंग्लैंड में अपनी बीमार में फिर दोहराऊंगा, मुझे बीवी को छोड़कर मेरा सवाल बिस्तर मार्ग पर पाकिस्तान में आए, उसका जवाब नहीं आ रहा और, और, और इस्लाहों के पीछे गए, जो एक डिक्टेटर को जिसको आप कहते हैं उसने शबखून मारा, जिसने अगवा किया वजीर आजम को, उसने उसको 3 साल की इम्यूनिटी दी, उसी अदलिया के लिए आप लोगों ने सड़कों पर एजिटेशन की, आपने लॉन्ग मार्च की, क्या वो अदलिया ठीक थी या वो जिसके लिए आप लोगों ने तकदो की? हमने जब भी तगोदो की है हमारी पार्टी के कायदीन ने किया है, जस्टिस चौधरी की बात कर रहा हूं, वो पाकिस्तान में जमहूरियत के तसलसल के लिए, जमहूरियत को चलाने के लिए, जमहूरियत को सपोर्ट करने के लिए हमने जितनी भी जद्दोजहद की है वो जमहूरियत के लिए की है, और इंशाल्लाह हमारी पार्टी वो जो है जद्दोजहद वो करती रहेगी। अब देखें, जो जब एक आमिर मुसल्लत था इस मुल्क के ऊपर, उस वक्त उसकी छतरी के नीचे जो अदलिया काम कर रही थी, हम उसको कैसे कह सकते हैं उसे, हाँ, उस अदलिया उस तसल्लुत को खत्म करने के लिए, बड़े आमिर के नीचे आपके कायद जो हैं वो ना सिर्फ परवान चढ़े बल्कि उन्होंने सियासत का करियर का आगाज किया, उन्हीं के हाथ पे बैत रही, ऑन रिकॉर्ड चीजें मौजूद हैं, उन्होंने कहा कि जी मेरे तो वो रोल मॉडल हैं और मैं उनकी पॉलिसी और उन्हीं को लेकर आगे चलूंगा, तो वो क्या वो भी जायज था? देखें, जिस वक्त मियां नवाज शरीफ, मैं जियाउल हक की बात कर रहा हूं, जिसके दौर में ये करियर बना इनका, हाँ, सियासत में किस तरह है सबको मालूम है, हाँ, देखें जिस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब ने सियासत का आगाज किया वो उस वक्त यकीनन जनरल दयाल साहब का टाइम था, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि मियां साहब ने खुद अपने इंटरव्यूज में कई दफा इस चीज का जिक्र किया है कि जब उन्होंने सियासत में आकर उनका विजन बढ़ा
اور انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ جمہوریت کے لیے یہ چیزیں غلط ہیں, تو اس وقت انہوں نے اپنے نظریوں کو بھی تبدیل کیا, اپنی سوچ کو. اور آج اگر نو سال وہ جلا وطن رہے, اگر نو سال وہ جلا وطن رہے اور آج بھی وہ جیلوں کے اندر گئے اور اپنی وہ بیٹی کے ساتھ جیلوں کے اندر رہے اور جیل کی اذیتیں برداشت کی, تو وہ اس پاکستان میں جمہوریت کی بقا کے لیے اور پاکستان کی بقا کے لیے. اور آخر میں میں ایک دفعہ پھر آپ سے یہ بات کروں گا کہ جو میاں صاحب نے مارچ کیا تھا عدلیہ کی آزادی کے لیے, آپ کو یاد ہوگا, میں اس مارچ میں, مجھے آج بھی یاد ہے, جب وہ ماڈل ٹاؤن سے نکلے تھے, اپنی پیپلز پارٹی تھی, پاکستان تحریک انصاف تھے, سب موجود تھے, لیکن جو عدلیہ بحال ہوئی تھی پاکستان پیپلز پارٹی کا, پاکستان پیپلز پارٹی تو اس وقت گیلانی صاحب تھے, گیلانی صاحب پرائم منسٹر تھے جب میاں صاحب گجرانوالا پہنچے, تو گاڑی کون چلاتا تھا؟ اعتزاز احسن صاحب. نہیں اس وقت اعتزاز صاحب نہیں تھے, آپ اس کی فوٹیج نکال کے, ہاں نہیں, اعتزاز صاحب اس وقت وکلا کے پلیٹ فارم سے بالکل اس ایجیٹیشن میں, ٹھیک ہے. اب تاریخ کے اگر اوراق کو پلٹ کے بات کی جاتی ہے تو میں وہی بات کرنے جا رہا ہوں, ضیاء الحق کے یہ منہ بولے صاحبزادے بیٹے بھی تھے, اگر تاریخ اس بات سے آغاز انہوں نے اپنی پولیٹکس کیا اس وقت جنرل جانے کے بعد بھی, میں بات کر رہا ہوں اس کے بعد جو ان کے بیانات دیے گئے, انٹرنیشنل میڈیا اس کے اوپر گواہ ہے, فوٹیج موجود ہے, انہوں نے کہا کہ جی میرے ہیرو وہی تھے اور میں انہی کا نقش قدم پہ چلنا چاہوں گا, مطلب اس وقت تک بھی ان کو یہ احساس نہیں تھا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کی پالیسیز غلط تھی. جس وقت میاں نواز شریف چیف منسٹر بنے, آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ایک آزاد اسمبلی تھی, وہ کسی پارٹی بیس پر الیکشن نہیں ہوا تھا, وہ ان کی پالیٹکس کا آغاز تھا, وہ سیاست میں آئے, لیکن جب آ کے اسی میاں نواز شریف نے دیکھا کہ نہیں پاکستان کی بقا اسی میں ہے, کب دیکھا؟ یہاں پوچھو, اس عامر کے جانے کے بعد, یعنی کہ 1989 کے بعد کی بات ہو رہی ہے کہ جب وہ ان کا جہاز تباہ ہو گیا, وہ 88 میں, اس کے بعد 89 کی میں بات کروں جب وہ وزیر اعظم بھی بنتے ہیں, تو کیسے دیکھا انہوں نے کہ اچانک پلٹا, اور آپ کو پتہ ہے کہ اس جنرل ضیاء کے بعد میاں صاحب دو دفعہ پرائم منسٹر بنے اس ملک کے, اس وقت تو نہیں تھے, اس کے بعد. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر میاں صاحب نے آغاز اپنی سیاست کا جنرل ضیاء کے وقت میں کیا, تو کیا پھر مشرف کے آگے بھی جھک جاتے ہیں؟ نہیں, بات وہی آتی ہے کہ آج بھی اگر ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تو نہیں ہو نہیں سکتا کہ آپ کے لیے جو فائدہ مند چیز ہے, چاہے وہ ذاتی فیصلہ ہے, چاہے وہ کوئی عامر ہے, نہیں, وہ ٹھیک ہے, اصولی سیاست کرنی پڑے گی. اصولی سیاست کی بنیاد اس وقت بڑے عرصے کے بعد یہ میاں نواز شریف سامنے چلی جاتی ہے. نہیں, اصولی سیاست کی جو بنیاد ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس دور میں میاں نواز شریف صاحب نے رکھی ہے. آج دیکھ لیں آج ملکی حالات کس نہج پر. کمنگ بیک ٹو دی ٹاپک ونس اگین, جہاں سے ہم نے بات شروع کی تھی, عدلیہ کا آج کا فیصلہ کمنٹ میں چاہوں گا آپ کا. عدلیہ کے ہم بالکل یقینی طور پر آج کے فیصلے کا اس لحاظ سے خیر مقدم کرتے ہیں کہ میاں صاحب کا, جس میں ایک ہمارا موقف تھا کہ میاں صاحب بیمار ہیں, ان کا ایج فیکٹر ہے, جو ان کا بائی پاس ہے, اور جو ہمارے سیاسی مخالفین تھے, پاکستان کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی, معذرت کے ساتھ میں علادیہ سے احترام کے ساتھ بات کرتا ہوں, پاکستان کی تاریخ میں ایسی کوئی مثال نہیں ہے کہ ایک مجرم جو کہ سزا کاٹ رہا ہو اس کو اس طرح علاج کی غرض سے اس کو چھوڑ دیا جائے کہ وہ اپنے گھر جائے, اپنی مرضی کا علاج کروائے. تو پاکستان میں جو لاکھوں قیدی جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ دیکھیں, پہلے تو یہ بات ہے کہ ہم آلریڈی اس کی بھی اپیل میں گئے ہوئے ہیں, پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ نظر ثانی کی اپیل ہے, وہ تو میں نے بتایا اپیل ہے, اور پچھلے کیس میں وہ آلریڈی ان کی سزا ہو بھی چکی ہے. دوسرا یہ مجھے صرف میاں صاحب کیا اس کی مثال ملتی ہے کہ پاکستان میں مثالیں, کچھ مثالیں ہیں کہ ہیلتھ گراؤنڈز کے اوپر لوگوں کی, میرے بھی علم میں ہے, اشرافیہ اشرافیہ یہ ڈیپینڈ عدلیہ پہ کرتا ہے, ہم تو نہیں کہتے کہ کسی کو, ہاں اگر ضرورت ہے, ایک عام شہری بھی ہے, اگر اس کو ضرورت ہے علاج کی اور اس کا علاج جیل سے باہر ہو سکتا ہے تو بحیثیت انسان اس کا رائٹ بنتا ہے. لیکن ابھی بھی ان کو باہر جانے کی پرمیشن نہیں ہے, اگر مولج باہر سے آئے گا تو یہ خود علاج کروائیں گے. وہ تو اب مطلب شہباز شریف صاحب عدلیہ کے فیصلے جس طرح نکالا گیا آج, ان کا فیصلہ دیکھیں اگر آپ, ہم وہ خوش آئند ہے. میاں نواز شریف صاحب کی جو ضمانت ہوئی ہے یہ 6 ہفتوں کے لیے ہوئی ہے, اور کیا حساب دار کی طرح کوئی مثال تو نہیں قائم ہو جائے گی کہ واپس نہ آئے؟ آپ کو یاد ہوگا میں نے ابھی آپ کو ذکر کیا ہے کہ کلثوم بی بی کو اگر میاں صاحب اس حالت میں چھوڑ کر آ سکتے ہیں پاکستان, وہ ایک
वो एक सियासी नवाज शरीफ का फैसला था, वो एक सियासी कायद का लीडर का फैसला था। अगर वो खामन का फैसला होता, अगर एक बेटी का फैसला होता, तो असूली तौर पर उन्हें एक मिनट के लिए मरियम साहिबा को अपनी वालदा और मियां साहब को अपनी बीवी को छोड़कर नहीं आना। थैंक यू वेरी मच जी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने दो आम फैसलों के ऊपर बात की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए वाज़ह तौर पर एक बहुत इंपॉर्टेंट डे है आज का, क्योंकि दो रिलीफ बहुत बड़े मिले, जिसमें शहबाज शरीफ साहब को बाहर जाने की परमिशन यानी कि ECL से उनका नाम निकाल दिया गया, और नवाज शरीफ साहब को 6 हफ्तों के लिए एक बेल ग्रांट की गई है, जो कि मशरूत है उनके सरेंडर करने पे, कि 6 हफ्ते के बाद वो हाई कोर्ट में उसकी जब नेक्स्ट हेयरिंग होगी वो मजाज होगी, वहाँ पर जाकर उसके जो उनके बिहेवियर और उनकी सेहत के मशरूत हालात को देखते हुए उसके ऊपर तौसी की जाती है, ख़त्म की जाती है। लेकिन तारीख गवाह है कि ऐसे फैसले जो हैं वो आम नज़र नहीं आते आम आदमी के लिए, या फिर आम तौर पर ऐसे फैसले बहुत कम देखने में, अगर हुए भी तो हैं। आवाम क्यों ये सोच रही है कि कुछ डील हो गई है और जो बाज़गश्त थी काफ़ी दिनों से उस पर अमल दरामद शुरू हो गया है। फैसला हम आप पे छोड़ते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।